नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 59 तक पढ़ लिया था। आज हम 59 से आगे देखेंगे। तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हज्र। तो अल्लाह ताला अब यहाँ पे फरमा रहे हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी की दुआ की तो हमने कहा कि फ़लाँ चट्टान पर अपनी असा मारो, चुनांचे उस चट्टान से 12 चश्मे फूट पड़े और हर कबीले ने अपना अपना घाट जान लिया। अब यहाँ पे आपको पता है सूरह बकरा में हम थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं। हम बनी इसराइल के बारे में पढ़ रहे थे। अल्लाह ताला उन्हें अपने एहसानात याद करवा रहे थे, उन्हें उनकी नाफरमानियाँ भी याद करवा रहे थे। फिर यहाँ पे बात हो रही थी वादिय सीना की। जब वहाँ पे यहूद जो हैं उन्हें अल्लाह ताला ने रहने के लिए मनो सलवा दिया, बादल का साया दिया, उसके बाद उनके पानी का मसला था। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप चट्टान पे अपनी असा मारें तो वहाँ से 12 चश्मे फूट पड़ेंगे। अब 12 चश्मे क्यों? क्योंकि यहूद के कबाइल जो हैं वो 12 थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे और हर बेटे की अपनी अपनी औलाद जो, ज़ाहिर सी बात है अलग अलग कबीला था, तो 12 कबाइल जो हैं उनके वो थे। और वादी सीना में अभी भी ये जो ये निशानात हैं इसके, इन उस चट्टान पे निशानात हैं इन चश्मों के। पानी उनमें से नहीं निकल रहा लेकिन उन पे निशानात अभी भी हैं और टूरिस्ट वगैरह जो है वहाँ जाके उसको देखते भी हैं। आगे अल्लाह ने फरमाया, हमने इन्हें कह दिया कि अल्लाह के अता करदा रिस्क से खाओ और मगर दूसरों की चीज़ें गज़ब करके ज़मीन में फ़साद न मचाते फिरना। और जब तुमने कहा ए मूसा हम एक तरह के खाने पर हरगिज़ सब्र नहीं कर सकते, लिहाजा हमारे लिए अपने रब से उन चीज़ों के लिए दुआ करो जो ज़मीन से पैदा होती हैं, जैसे साग, तरकारी, गेहूँ, मसूर और प्याज वगैरह। अब देखिए अगली फिर नाफरमानी, फिर नाशुक्री। अब क्या, अब इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अपने रब से दुआ करें कि हम ये एक ही तरह की चीज़ खा खा के तंग आ गए, हम तो ये खाना चाहते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आगे इनसे कहा कि क्या तुम बेहतर चीज़ के बदले घटिया चीज़ का मुतालबा कर रहे हो, यानी बेहतर चीज़ के बदले घटिया चीज़ तब्दील करना चाहते हो? ऐसी बात है तो किसी शहर की तरफ निकल जाओ, जो तुम चाहते हो वहाँ तुम्हें मिल जाएगा। और अंजाबकार इन पर ज़िल्लत और बदहाली मुसल्लत कर दी गई और वो अल्लाह के गज़ब में घिर गए, जिसकी वजह ये थी कि वो कि वो अल्लाह की आयत का इनकार करते थे और अम्बिया को नाहक कत्ल करते थे। इसका सबब ये था कि वो अल्लाह की नाफरमानी करते और हदूद शरीयत से आगे निकल गए थे। अब फिर देखें जी, फिर क्या अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जब उन्होंने ये कहा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, अगर तुम्हें अदना चीज़ जो है वो ज़्यादा इस पे है तो फ़लाँ शहर की तरफ निकल जाओ, वहाँ पे तुम्हें ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब ये अच्छी चीज़ के बदले घटिया चीज़ से क्या मुराद थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की? उससे मुराद ये थी कि ज़ाहिर सी बात है जब वो जंगल की आबो हवा में थे तो वो आबो हवा जो है वो इबादत और जिहाद की इस्तेदाद के लिए ज़्यादा मौजू थी। ना वहाँ पे मुआश की फ़िक्र थी, ना वहाँ पे खाने की के कमाना है या खेती बाड़ी करनी है या ये सब कुछ निकालना है, और ना ही वहाँ पर पानी का मसला था कोई। लेकिन उनकी मुराद जो है अच्छी चीज़ के बदले अदना चीज़ से ये थी कि वहाँ की आबो हवा जो है वो जिहाद की तैयारी के लिए, जिहाद के लिए और इबादत के लिए ज़्यादा मौजू है बनिस्बत शहर के। सिर्फ खाना पीना उनकी मुराद नहीं थी। अच्छा, उसके बाद आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अंजामकार इन पर ज़िल्लत और बदहाली मुसल्लत कर दी गई। आप देख लें आखिर अल्लाह ताला ने इन पर ज़िल्लत और बदहाली मुसल्लत कर दी। यहूद जो हैं उनके पास दौलत जो है वो बहुत ज़्यादा है, इंतहाई मालदार हैं यहूद, लेकिन आप देख लें इनके पास अफरादी क़ुव्वत जो है वो ना होने के बराबर है। उसकी किल्लत इनके पास हमेशा रही है और ये कौम जो है ये दूसरी कौमों से काफ़ी बार पिट भी चुकी है, ये काफ़ी बार उनसे शिकस्त भी खा चुकी है। ये सिर्फ़ अल्लाह ताला के गज़ब और अल्लाह ताला के अज़ाब की वजह से है। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया और वो अल्लाह के गज़ब में घिर गए, जिसकी वजह क्या थी? अब अल्लाह ताला के गज़ब की वजह क्या थी? क्योंकि ये लोग जो हैं अल्लाह की आयत का इनकार करते। अल्लाह ताला जो हुक्म जब देते ये उसके उलट चलते थे, उसके उलट काम करते थे और अम्बिया को नाहक कत्ल करते थे। आप कुरान पाक में मज़ीद आगे इनकी करतूतों के बारे में भी पढ़ेंगे। लेकिन बहरहाल हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, काफ़ी अम्बिया को, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनको भी कह लें कि अपनी तरह से तो अपनी जगह तो इन्होंने कत्ल कर दिया, लेकिन वो तो मुसलमानों को पता है और हमारा अक़ीदा है कि वो क़यामत के नज़दीक जो है वो वापस आ जाएंगे। लेकिन तब भी यहूद की साजिश थी, तो अम्बिया को कत्ल करने में हमेशा से यहूद जो हैं वो पेश रहे हैं।
اور اس کا سبب بھی یہی تھا کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرتے تھے اور اللہ کی شریعت سے، حدود شریعت سے آگے نکل جاتے تھے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین، جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جو یہودی ہیں، عیسائی ہیں یا صابی ہیں، ان میں سے جو کوئی بھی فی الحقیقت اللہ پر، آخرت پر ایمان لائے اور عمل بھی اچھے کرے، تو ایسے ہی لوگوں کو اپنے رب کے ہاں سے اجر ملے گا، اور ان پر نہ تو کوئی خوف طاری ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو پہلے تھا، کوئی بھی غیر مسلم جو ہے، کوئی بھی غیر مذہب سے دین اسلام جب قبول کرتا ہے، اس کے ساتھ شرائط بھی یہ ہیں کہ اللہ پر بھی ایمان لائے، آخرت پر بھی ایمان لائے اور عمل بھی اچھے کرے، تو پھر وہ نہ تو اس کو قیامت کے دن کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوگا۔ اور جب ہم نے تم پر کوہ طور پہاڑ کو بلند کر کر پختہ عہد لیا تھا، اب آگے اللہ تعالیٰ پھر انہیں یاد کروا رہے ہیں، جب یہ بہت زیادہ نافرمانیاں کر رہے تھے، یہ بہت زیادہ ہٹ درم ہو چکے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر کوہ طور کو ہوا میں، یعنی ان کے اوپر کوہ طور کو کھڑا کر دیا تھا، اور انہیں اس طرح سے کوہ طور کو لٹکا دیا تھا کہ یوں لگتا تھا کہ ابھی یہ ان کے اوپر گر جائے گا، اور ان کے پیچھے سمندر تھا، ان کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اب تو رعایت کے احکامات پر عمل کرو، اس کتاب میں جو ہے اس پر عمل کرو۔ آگے یہیں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو کتاب ہم نے تمہیں دی اس پر مضبوطی سے عمل کرنا، اور جو احکام اس میں ہیں انہیں یاد رکھنا، شاید کہ تم متقی بن جاؤ۔ تو انہوں نے وقتی طور پر تو جب دیکھا کہ کوئی بچنے کا راستہ نہیں ہے، تو انہوں نے یہ بات قبول کر لی کہ ہاں ہم ایسا کریں گے، لیکن بعد میں پھر یہ اپنی بات سے پھر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگے کہ پھر تم اس عہد سے پھر گئے، اور اگر اللہ کا فضل اور رحمت میسر نہ ہوتی تو تم خسارہ اٹھانے والے ہو جاتے۔ پھر وہی بات کہ اگر اللہ تعالیٰ رحمان اور رحیم نہ ہوتا تو ان کا وہیں پہ کام تمام ہو جاتا۔ اور تم ان لوگوں کو جانتے ہو جنہوں نے سب کے بارے میں زیادتی کی، لہٰذا ہم نے ان سے کہا کہ دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ، اور پھر ہم نے اس واقعے کو موجودہ اور بعد میں آنے والے لوگوں والوں کے لیے عبرت اور متقیوں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ اب پھر انہوں نے ایک دفعہ پھر کیا نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ نے یہود کے لیے ہفتے کا دن جو ہے متبرک قرار دیا تھا، مسلمانوں کے لیے جمعے کا اور عیسائیوں کے لیے اتوار کا تھا، ٹھیک ہے، لیکن وہ اس کی حرمت کا لحاظ نہیں رکھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا تھا کہ ہفتے والے دن جو ہے وہ تم نے عبادت کرنی ہے، کوئی کام نہیں کرنا، اور ہفتے والے دن جو ہے وہ ایسا ہوتا تھا کہ سمندر میں مچھلیاں بہت زیادہ آتی تھی، اور ان کو باقی دن اتنی نہیں آتی تھی، تو ان کو یہ اس بات کا افسوس ہوتا تھا کہ ہفتے والے دن کچھ ایسا کیا جائے کہ مچھلیاں پکڑ لی جائیں، تو یہ ہفتے والے دن سمندر میں جال لگا کر اور ہودیاں بنا کر انہوں نے وہاں پہ چھوڑ دیا، وہاں پہ ہفتے والے دن مچھلیاں آ جاتی، اتوار والے دن ہی ان کو پکڑ لیتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم نے پھر زیادتی کی، پھر نافرمانی کی، پھر چال بازی کی، تو ہم نے ان سے کہا، پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں دھتکارے ہوئے بندر بنا دیا تھا، اور یہ بندر جو ہیں 3-4 دن زندہ رہنے کے بعد مر گئے تھے۔ اور اس واقعے کی جو زیادہ تفصیل ہے نا وہ سورہ الاعراف میں ہے۔ آگے ہاں جی، پھر آگے پڑھ لیتے ہیں۔ اور پھر ہم نے اس واقعے کو موجودہ اور بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت اور متقیوں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ اب آگے گائے کا واقعہ ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم وہ کل پڑھیں گے۔ آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے۔ جاتے جاتے آخری بات، میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے، جہاں تک ہو سکتا ہے اس عمل میں، اس صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ڈالیے۔ شاید کوئی شخص جو ہے وہ ہماری وجہ سے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے اور اپنے اللہ کے احکامات سن کر اپنے اللہ کے دین کی طرف آ جائے، کیونکہ مسلمان تو ہم سب ہیں، اللہ کے احکامات بھی مانتے ہیں، لیکن جس قرآن میں لکھا ہے وہ نہ ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں، نہ ضرورت سمجھتے ہیں۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے، صحیح طرح سے سمجھنے، سمجھانے اور اپنی زندگی میں عمل میں لانے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔